सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले सना और दाऊद आज किस हाल में हैं, कितनी इमदाद मिल चुकी है और किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आइए उन्हीं से जानते हैं। गवर्नमेंट वालों ने तो फेसबुक पे उन्होंने दिखाया है कि हमने इसको घर दे दिया डीएचए में, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी इन फेक वीडियोस की वजह से मुझे बहुत मुश्किल हुई है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। दाऊद, ये बताइएगा कि लोगों ने बड़े दावे किए थे जब आपकी स्टोरी वायरल हुई और उसके बाद किसी ने कहा हम लाखों रुपए देंगे, किसी ने करोड़ों रुपए का, हत्ता के घर और इलाज तक की ऑफ़र्स हुई। उसमें से कितनी ऑफ़र्स आप कबूल कर चुके हैं और कितना काम हो चुका, क्योंकि इलाज तो ग़ालिबन अभी आपका नहीं हुआ। जब नई नई वीडियो चली मेरी तो काफ़ी लोग आए, उन्होंने मेरे साथ वादे भी किए। उन्होंने कहा कि आपको, गवर्नमेंट ने भी कहा कि आपको टांग लगवा के देंगे, बाजू लगवा के देंगे, हत्ता कि उन्होंने कहा कि आपको घर भी देंगे। अच्छा। तो उन्होंने, लेकिन किसी भी चीज़ पे नहीं इसका अमल हुआ। बस वो बैतुल माल वालों की तरफ से 50,000 रुपया मुझे मिला था, वो उन्होंने कहा था वो मिल गया था मुझे। और गवर्नमेंट वालों ने तो पता नहीं, ये फेक वीडियोस भी चली हैं, उन्होंने तो मुझे घर दे भी दिया है कि यूट्यूब पे, फेसबुक पे उन्होंने दिखाया है कि हमने इसको घर दे दिया डीएचए में 10 लाख रुपया। जी, 10 लाख रुपया भी दे दिया इसको, हमने इसको एक गाड़ी भी दे दी है, ऐसे कर दिया है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी इन फेक वीडियोस की वजह से मुझे बहुत मुश्किल हुई है, क्योंकि अगर आपको भी पता है कि अगर आप किसी की हेल्प करना चाहते हैं तो अगर आपको पता लगता है कि इसको तो पहले डीएचए में घर भी मिल गया है, गाड़ी मिल गई है, साथ में 10-20 लाख रुपया मिल गया है, लाखों में नहीं, उन्होंने करोड़ों में कहा कि इसको करोड़ मिल गए हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। अगर आपको पता चलेगा तो आप तो उसकी हेल्प नहीं ना करेंगे। उनकी इन वजह से जिन लोगों ने मेरी हेल्प करनी थी उन्होंने भी नहीं की। गवर्नमेंट ने क्या वादे किए और पूरे क्या हुए? सिर्फ वही 50,000 जो बैतुल माल की तरफ से आया, इसके अलावा कोई और वादा भी था सरकारी सतह पर? यही था कि आपको बताया कि टांग भी आपको लगवा के देंगे और बाजू भी लगवा के देंगे, आपको घर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अभी तक अपने मामू के घर में ही रहता हूँ, ये आप देख सकते हैं, और टांग भी आप देख सकते हैं मुझे नहीं लगी। तो उन्होंने उसके बाद कोई राब्ता नहीं हमारे साथ किया। अगर हमने करने की कोशिश की है तो आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। सना, आपकी हिम्मत को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह से आप निभा रही हैं। जब पहले आपकी वीडियो बनी थी और वायरल हुई, चूँकि ज़ाहिर है आपने कमिटमेंट को पूरा किया, क्या अभी भी आप निभा रही हैं? क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है कि जज्बाती फ़ैसला होता है और उसके बाद इंसान पछताता है। आप पछताई तो नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं पछताई, क्योंकि दाऊद से भी आप पूछ सकते हैं कि मैं इसका पूरे दिल से साथ दे रही हूँ और हमेशा इसका साथ देती रहूँगी। आपका ख्याल रखती हैं भरपूर तरीके से? जी, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है वैसे वैसे हम दोनों का एक दूसरे के साथ प्यार और एक दूसरे पे यकीन और हर चीज़ बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। कभी उकताती तो नहीं है यार? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा, ख़ास तौर पे जो आपका एक तो इलाज का है, आपने रिसर्च तो की होगी इस पे कितना ख़र्चा आ रहा है? क्योंकि टांग अगर आपकी लग जाती है, आपके बाजू मसनूई लगते हैं, तो उससे कम से कम ये फ़ायदा होगा कि आप किसी दूसरे के मोहताज नहीं होंगे, आप चल फिर के अपना एक रोज़गार कर सकते हैं बाइज़्ज़त तरीके से। तो कुछ रिसर्च की इस बारे में, कितना ख़र्च है? देखें, अगर इंसान जाता है पता करने के लिए तो उसके पास कुछ हो तो फिर ही अच्छा लगता है, लेकिन वैसे हमने पता किया था तो वो जैसे हम पूछते हैं कि कितने में लग जाएगी टांग वगैरह, तो वैसे ही वो बता देते हैं कि 2 लाख 2.5 लाख ऐसे इतने पैसे लग जाएंगे सिर्फ टांग पर। सिर्फ टांग पर? जी। और पाकिस्तान में ये दोनों चीज़ों का इलाज मुमकिन है? क्योंकि आपका जो बाजू एंड से निकला हुआ है, ये कोहनी के नीचे तो पाकिस्तान में हो रहे हैं, बड़े आम है, लेकिन कोहनी से ऊपर वाले का इलाज हो रहा है? नहीं, क्योंकि ये जो कोहनी का जॉइंट आता है ना बीच में, ये जॉइंट से ऊपर अभी तक पाकिस्तान में इसका इलाज नहीं अवेलेबल, लेकिन दूसरे ममालिक में और मुल्कों में इसका इलाज है। लेकिन जो टांग है वो अच्छी से अच्छी पाकिस्तान में भी लग सकती है। आप वैसे सोच क्या आपकी, आपको तो बड़े ख्वाब दिखा दिए गए कि डीएचए में घर मिल रहा है, पैसे भी मिल रहे हैं, क्या आप इस चीज़ पे ज़्यादा खुश होंगे या आप इस चीज़ पर खुश होंगे कि आपका इलाज हो जाए, आपके मसनूई हाथ पाँव लग जाएं, कम से कम आप ख़ुद से अपना रोज़गार कर सकें? सिर्फ यही है कि अगर मुझे टांग लग जाए, बाजू लग जाएं, तो मैं खुद अपना कोई काम कर सकता हूँ,
کیونکہ پانی پینا یا ایسے چھوٹے موٹے کام میں خود ہی کر سکتا ہوں، چل پھر سکتا ہوں، اپنی وائف کے ساتھ خود چل کے باہر جا سکتا ہوں کہیں بھی اگر ہم نے جانا ہے. اور گھر بھی آپ کو پتہ ہے یہ انسان کی وہ ضرورت ہے جو سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ ابھی تو ہم اپنے ماموں کے گھر میں رہ رہے ہیں لیکن کتنی دیر، آخر تو اپنے گھر جانا ہے. اور میں بھی چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس اپنا گھر ہو اور ہم اپنے گھر میں چلے جائیں، کیونکہ ہمارے پاس جو ابھی اپنا گھر ہے نا وہ اپنا نہیں ہے، وہ دادو کا گھر ہے اور ہم جوائنٹ فیملی ہیں. تو جو ایک کمرہ ہمارے حصے میں آتا ہے وہ کمرے میں جانے کے لیے تقریباً کوئی 8 سے 7-8 سیڑھیاں اتر کے نیچے پھر کمرے میں جانا پڑتا ہے. تو وہ ایک کمرہ ہے تو ظاہری بات ہے اس میں اب ہم نہیں رہ سکتے. اور وہ جو سیڑھی ہیں وہ سب سے بڑی پرابلم ہے کہ بار بار اٹھا کے نیچے لے کے جانا، بار بار اٹھا کے اوپر لے کے آنا، کیونکہ ابھی تو روزانہ مجھے ہاسپٹل لے کے جانا، کبھی کسی جگہ پہ لے کے جانا، تو وہ بڑی ہمیں ڈسٹرب ہوتے ہیں، اسی وجہ سے اپنے گھر بھی نہیں جا رہے. اور ثنا آپ بتائیے گا کہ آپ خیال ویسے تو ان کا رکھتی ہیں، دیکھ بھال، کھانا کھلانا اور باقی چیزیں، لیکن آپ کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو بحیثیت عورت آپ نہیں کر سکتی، مثال کے طور پہ انہیں اٹھا کے دوسری جگہ بٹھانا ہے وہ آپ نہیں اٹھا سکتی، تو کس طرح سے مینیج کرتے ہیں ساری روٹین کو؟ جی کہیں جانا ہو تو ماموں ہیں میرے، اچھا. ماموں ارشد نام ہے ان کا، تو وہی ہمیں ہاسپٹل بھی جانا ہو رکشے پہ ہم چلے جاتے ہیں، اٹھاتے بھی وہ ہیں. رات کو کہیں بھی جانا ہو، ایمرجنسی بھی جانا ہو تو وہی ہمیں لے کے جاتے ہیں. اچھا. تو بس اٹھانے کا ہی ہے کہ اٹھانا، واش روم بھی ماموں ہی کرواتے ہیں. بس کہتی ہوں کہ ٹانگ لگ جائے گی، واش روم چلا جائے گا میرے ساتھ، مطلب کم چل از پھر کم آپ کو چل سکے کے گا. خود جا سکیں گے، ہاں آپ جی، کا یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، ہاں جی، کیونکہ باقی کام تو آپ پہلے کر ہاں رہی جی، ہوں وہ گی تو میں کر رہی ہوں. ان کے. آپ دونوں نے مل کر ایک یوٹیوب چینل بنایا تھا، تو وہ کیا چل رہا ہے؟ کیا اس سے آپ لوگوں کی ارننگ شروع ہوئی ہے؟ جی ابھی اس سے ارننگ تو نہیں ہماری شروع ہوئی، لیکن میں نے چینل بنایا، اس میں بھی کچھ بہنیں کچھ بھائی ہیں جو بہت پرابلم اس میں مسئلہ کھڑا کرتے ہیں. لیکن میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھو یار بھائی، آپ تو کچھ اور بھی کر سکتے ہو، میری طرف دیکھو، میں کچھ اور نہیں کر سکتا. اگر اس کام کی وجہ سے میرے گھر کا گزارا اچھی طرح سے چل سکتا ہے تو بھائی پلیز آپ ایسا نہ کریں، کیونکہ وہ میرے نام سے فیک چینل بنا رہے ہیں، میری ویڈیو اٹھا کے اپنے چینل پہ لگا دیتے ہیں، کافی مسئلے کھڑے کرتے ہیں. تو بس ان سے یہی کہنا چاہوں گا کہ بھائی تھوڑا سا یار خیال کر لو، آپ کی مہربانی ہے. تو لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کا کون سا چینل اصل ہے؟ کیونکہ جس طرح سے آپ کے نام کے تو کئی دوسرے لوگوں نے بھی فیک قسم کے چینلز بنا لی ہیں. جی ہم نے جو اپنا چینل بنایا ہے وہ داؤد ثنا ولاگ کے نام سے چینل بنایا ہے. اور جیسا کہ ہم نے اپنے یوٹیوب چینل پہ بتایا تھا کہ ہمارا جو چینل ہے اس نام سے ہے، اور ہم نے ایسے کپڑے پہنے ہیں، ایسی ہماری تصویر لگی ہے اوپر. تو وہ جو فیک چینل بناتے ہیں وہ ہمارے وہی تصویر اوپر لگا دیتے ہیں، اسی نام سے چینل بنا دیتے ہیں. لیکن جو ہمارا خود کا چینل ہے ریئل، اس کے اوپر جو ہمارے سبسکرائبر ہوتے ہیں، ہم اپنی ہر ویڈیو میں وہ ٹیگ اوپر لگاتے ہیں کہ جتنے سبسکرائبر ہوتے ہیں. اور جو فیک چینل ہے انہوں نے اپنے جو سبسکرائبر ہیں وہ انہوں نے چھپائے ہیں، یعنی کہ ہائڈ کیے ہیں، وہ نظر نہیں آتے. لیکن ہمارا جو ریئل چینل ہے داؤد ثنا ولاگ کے نام سے، وہ ہمارے چینل کے سبسکرائبر بھی اوپر نظر آتے ہیں، اور ہم نے جتنے سبسکرائبر ہوتے ہیں اوپر ٹیگ لگایا ہوتا ہے، وہ ہمارا ریئل چینل ہے. آپ لوگوں سے لوگ رابطہ کیسے کرتے ہیں؟ کیا آپ نے کوئی کانٹیکٹ نمبر وغیرہ دیا ہوا ہے؟ جی ابھی تو نہیں، لیکن کافی چینلز میں دیا بھی ہے. ہمارا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ 030359324440. جی یہ ہمارا اپنا نمبر ہے، اگر کوئی میری ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو وہ اس نمبر پہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے. ان لوگوں سے جنہوں نے آپ سے وعدے تو بہت کیے لیکن وفا نہ ہوئے وہ وعدے، کیا پیغام دیں گے؟ جی میں ان سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے وعدے کیے ہیں تو انہیں آپ ضرور پورا کریں، کیونکہ یا تو انسان کو وعدہ کرنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ جب وعدہ کر دیتے ہیں نا وہ انسان کے اندر ایک امید پیدا ہو جاتی ہے. تو آپ کی اس وجہ سے زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ یار فلاں بندہ اس نے ایسے کہا، گورنمنٹ نے ایسے کہا، تو وہ کام نہیں ہو سکا، تو پھر زیادہ دکھ ہوتا ہے.
तो इसका मतलब है आपको सब्ज़ बाग ज़्यादा दिखाए गए, हकीकतन नहीं है। जी ऐसे ही है। जब ये खबरें चलती हैं तो आपके दोस्त वगैरह, अकारीब वगैरह, वो तो आपसे पूछते होंगे भाई हमें नए घर दिखाओ, सैर कराओ। ऐसे ही है, ऐसे ही है क्या भाई। कहते हैं उनको फिर? जी ऐसे ही उनको यही कहते हैं, रोना आता है कि ये एक हिसाब का, जैसे मुझे लगता है कि जैसे वो मुझे मजाक कर रहे हैं कि आपके बाजू किधर हैं जो उन्होंने आपको लगवा के दिए हैं, आपकी टांग किधर है जो उन्होंने लगवा के दी है, घर तो दिखाओ हमें, गाड़ी में लेके चलो अपनी। तो दुख होता है। क्या सोचा है आगे के लिए आप दोनों ने? जी यही सोचा है कि अगर कोई मुखैर हजरात या कोई गवर्नमेंट वाले अगर मुझे घर ले दें या टांग वगैरह मेरी लगवा दें, घर ले दें, ये 2-3 मसले हैं, अगर ये हल हो जाएं तो मेरी जो लाइफ है वो अच्छे तरीके से चल सकती है। यही सोचा है आगे, अभी तो यही उम्मीद पे कायम है कि शायद ऐसा हो जाएगा।